अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज फिर से शहर इक़्तिदार की जो झुग्गियाँ हैं, जहाँ पे स्लम्स हैं, कच्ची आबादियाँ इसे कहते हैं, वहाँ पे रहने वालों के हवाले से बात करेंगे। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ी सख्त रिमार्क्स जो है वो दे दिए। आप लोगों को याद होगा, मैंने आप लोगों का विज़िट करवाया था इस्लामाबाद के E11 सेक्टर का, जहाँ पे झुग्गियों में रहने वाले लोग रिहाइश पजीर हैं। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की थी, और उस दरख्वास्त में उन्होंने कहा था कि हमें टाइम दिया जाए, CDA हमें निकालना चाहते हैं, लेकिन हमें क्योंकि सर्दियाँ हैं, सर्दियों के हवाले से हमें टाइम दिया जाए। उस पे उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक दरख्वास्त दायर की थी, और उस दरख्वास्त में उन्होंने कहा था कि टाइम ज़रूरी है, CDA को रोक दे। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस ख़त को, जो ख़त लिखा गया था, उसको रिट पिटीशन में तब्दील किया, और उस रिट पिटीशन पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 माविनीन मुकर्रर की, बैरिस्टर उमर एजाज गिलानी, अदनान रंधावा एडवोकेट और दानियल हसन एडवोकेट। उन मुकर्रर माविनीन के साथ हमने विज़िट भी किया। वहाँ पे जाके हमने जो हालात देखे, वहाँ पे वो अमाइकस ने तफसीली रिपोर्ट जो है वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जमा करवाई, और उसमें इस जो अदालती अमाइकस ने रिपोर्ट जमा करा, इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये बताया गया कि जहाँ पे ये झुग्गियों में रहने वाले गरीब लोग रहते हैं, उसी ग्रीन बेल्ट पर ही NLC नेशनल लॉजिस्टिक सेल की एक ब्लॉक फैक्ट्री भी है। इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने CDA से इस्तफसार किया कि क्या वो ज़मीन जो है एक्वायर्ड ज़मीन है। तो CDA का जो ऑफिसर पेश हुआ था, उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता, मुझे कंफर्म करना होगा, लेकिन मुझे जो अंदाज़ा है वो एक्वायर्ड ज़मीन है। इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सख्त बरहमी का इजहार किया, और ये कह दिया कि जब तक NLC की जो ब्लॉक फैक्ट्री है वो नहीं गिराई जाती, आप इन झुग्गियों वालों को हाथ भी नहीं लगाएंगे। अदालत ने कहा कि इतनी बड़ी फैक्ट्री जो कि गैर कानूनी है, वो वहाँ पे आपको नज़र नहीं आती, लेकिन ये बेचारी झुग्गियों में रहने वाले जो है, उनकी झुग्गियाँ आपको नज़र आती हैं। अदालत ने ये भी कहा कि आप बताएं, क्योंकि CDA ऑफिसर ने कहा कि हमें तो पता ही नहीं है, इनको जो प्लानिंग डेवलपमेंट है उनसे पूछना पड़ेगा, CDA का जो महकमा है उनसे पूछना पड़ेगा, उसके बाद ही अदालत को कुछ बताया जा सकता है। जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने CDA को सख्ती से अहकामात जारी किए, और ये कह दिया कि आइंदा समात पे तफसीली रिपोर्ट जो है वो अदालत को जमा कराए, और उस रिपोर्ट में पहली बात ये बताए कि नेशनल लॉजिस्टिक सेल, जो कि ये कंपनी है, आर्मी की कंपनी है, कंस्ट्रक्शन का काम वगैरह करते रहते हैं, इन कंपनी की जो ब्लॉक फैक्ट्री है, जो कि ग्रीन बेल्ट पर वाक़या है, इनको आप लोगों ने NOC नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कैसी दी, क्योंकि कानून में आप किसी को नहीं दे सकते ग्रीन बेल्ट की ज़मीन। पहली बात। दूसरी बात ये कि आप ये बताएं कि वहाँ पे जो कंपनी है वो गैर कानूनी है तो क्यों है, और अगर गैर कानूनी नहीं है तो कैसे नहीं है। अब दो बड़े इंपॉर्टेंट सवालात हैं कि अदालत ने ये भी कहा कि ऐसा नहीं होता कि कोई भी आके और कहीं पर भी फैक्ट्री बना दे और वहाँ पे कब्जा कर ले। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये भी कह दिया है कि आइंदा समात तक, जब तक आप ये नहीं बताते कि जो आर्मी की NLC कंपनी है और उनकी जो ब्लॉक फैक्ट्री वहाँ पे लगाई गई है वो गैर कानूनी है या नहीं, अगर गैर कानूनी नहीं है तो कैसे, और अगर गैर कानूनी है तो गिराए क्यों नहीं, उस तक जब तक वो गिराए नहीं जाते, आप इन झुग्गियों वालों को जो है हाथ नहीं लगाएंगे। और जो 18 जनवरी तक जो है इस केस की समझ 10 जनवरी पे इन्होंने तफसीली रिपोर्ट जमा करवाई। अब CDA जो है 10 जनवरी को बताएंगे कि NLC की फैक्ट्री जो है वो गैर कानूनी है या नहीं। दूसरी तरफ एक और केस, अहम केस की समाअत जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई, वो ये कि जैसे कि आप सबको पता है कि पाकिस्तान में एक सिलसिला आता जा रहा है, ख़ासकर मिलिटेंसी जब से शुरू हुई है, लोगों की जबरी गुमशुदगियाँ। अब वो जबरी गुमशुदगियाँ जो है वो, इसमें बहुत सारे हज़ारों की तादाद में लोग गायब है, लापता है। हुकूमत कभी कह रही है कि वो बैरून मुल्क जो है, अफ़गानिस्तान, कश्मीर, यमन, शाम, सीरिया, फ़लस्तीन जो भी है, उन ममालिक में जंग के लिए गए, कुछ वापस भी आ गए, कुछ का अभी तक ताहाल किसी को नहीं पता। तो एक शहरी इस्लामाबाद के जो कि 5 साल से लापता है, शहरी इमरान खान, वो लापता है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट
میں وہ کیس چیف جسٹس کی عدالت میں آج زیر سماعت ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس میں احکامات جاری کیے تھے کہ حکومت جو ہے جب تک عمران خان کی بازیابی نہیں ہوتی حکومت اس کو کمپنسیٹ کریں گے، معاوضہ دیں گے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا دوسرا بڑا کیس ہے جس پہ عمل درآمد ہوا۔ اس سے پہلے ماہرہ ساجد کیس میں جو ہے ماہرہ نامی خاتون کی شوہر کو جو ہے وہ لاپتہ ہو گیا، اور اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دے کہ ان کے خاندان کو جو ہے معاوضہ دے۔ جب تک ساجد محمود واپس نہیں آتے آئی ٹی ایکسپرٹ تو ان کو معاوضہ دیا جائے گا۔ عمران خان کے کیس میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ احکامات جاری کیے تھے کہ جب تک عمران خان بازیاب نہیں ہوتے حکومت اس کو معاوضہ دیتے رہیں گے۔ آج ڈپٹی اٹارنی جنرل طیب شاہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سرکاری دستاویزات جو ہے وہ جمع کرائے، جس کے مطابق عمران خان کی فیملی کو اب تک 16,20,000 کا جو ہے معاوضہ حکومت نے دیا ہے۔ اب یہ معاوضہ مزید اسی طرح ہوتا رہے گا۔ اس پہ بھی جو عمران خان کے وکیل ہے، عمران خان تو خود نہیں، ان کی والدہ نے یہ درخواست دائر کی تھی، اور جو وکیل ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ جو معاوضہ دے رہے جتنا ہم نے مانگا تھا اتنا معاوضہ نہیں دے رہے، لیکن انہوں نے پارشلی ایک معاوضہ ہمیں دیا ہوا ہے۔ لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے کہ ہماری وزارت داخلہ کی نااہلی اس انتہا تک پہنچ گئی ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس پر یقین نہیں رکھتی۔ اس سے پہلے بھی مسنگ پرسن کے جو کیسز ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، وہ بھی وزارت داخلہ کے پاس تھی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ سے لے کے وہ وزارت انسانی حقوق کے سپرد کر دی۔ آج عمران خان کا جو کیس ہے اس کیس کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ سے لے کے وزارت انسانی حقوق کے ذمہ لگایا۔ سیکرٹری وزارت انسانی حقوق پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت کو بتایا کہ یہ کیس جو ہے وہ وزارت داخلہ اس پر پروسیڈ کر چکی ہے، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ وزارت داخلہ کو چھوڑے، اس کیس کو آپ پروسیڈ کریں گے، اس کیس پہ آپ کام کریں گے، اس کیس پہ آپ ابھی عدالت کو جو ہے وہ جواب جمع کرائیں گے۔ اب یہ ہمارے اداروں کی یا تو وزارت داخلہ اتنی نااہل ہے کہ وہ کام جان بوجھ کر نہیں کرتی، یا وزارت داخلہ اتنی بے بس ہے کہ وہ لاپتہ افراد پر کچھ نہیں کہہ سکتی۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت انسانی حقوق کو یہ کیس بھی دیا۔ انسانی حقوق کی منسٹری جو ہے وہ اس پر آئندہ سماعت پر رپورٹ جمع کرے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ عدالت اس پہ کیا پروسیڈ کریں گے وہ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ لیکن جو اہم پیش رفت ہوئی ہے وہ یہ کہ لاپتہ شہری عمران خان، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا دوسرا کیس ہے، ماہرہ ساجد کے بعد نسرین بی بی جو ان کی والدہ ہے اور عمران خان کی، ان کی فیملی کو حکومت پاکستان کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کے احکامات پر 16,20,000 کا معاوضہ اب تک مل چکا ہے۔ مزید بھی معاوضہ جو ہے وہ ملتا رہے گا۔ عدالت نے یہ کہا تھا کہ جب تک بازیابی نہیں ہوتی آپ نے یہ معاوضہ دینا ہے۔ اس کیس میں جو بھی پروسیڈنگ جو بھی اہم چیزیں ہمارے سامنے آ جائے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔